नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को चार चांद लगा रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और हम सब के हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है, खुश आमदीद हकीम साहब। बहुत ज़्यादा तो शुक्रिया। आगाज़ करते हैं एक छोटे से वाक़े से और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब का इज़हार ख़्याल भी होगा आप सबकी समातों की नज़र। एक बादशाह था। बादशाह ने चाहा कि अपने शहज़ादे को तमाम उलूम और फ़नून में माहिर बनाया जाए। पहले तो उसने शहज़ादे को घुड़सवारी, तीरंदाज़ी, तलवारबाज़ी, नेज़ा वग़ैरह चलाना, हर यानी वो तमाम उलूम फ़नून थे, हर बुज़र्ग वो सिखा दिए। फिर चाहा कि इसे इल्म में भी महारत हासिल हो जाए, तो उसने उस ज़माने के एक बहुत मशहूर आलिम दीन शेख हसन रहमतुल्लाह अलैह से रब्ता किया, उन्हें बुलाया अपने दरबार में और कहा कि मैंने आपकी बहुत शोहरत सुनी है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे शहज़ादे को, मेरे बेटे को महल में आकर पढ़ा दिया करें। तो शेख साहब ने कहा कि मैं इसे यहाँ आकर नहीं पढ़ा सकता, अगर शहज़ादे को इल्म हासिल करना है तो इसे मेरे पास आना होगा। तो बादशाह दीनदार भी था, समझदार भी था। उसने कहा मुझे किसी ऐसे ही खुददार उस्ताद की तलाश थी, कल से शहज़ादा आपके पास पहुंच जाएगा और वहीं आपके पास दीगर जो तालिब इल्म हैं उनके साथ बैठ करके इल्म हासिल करेगा। 6 साल तक शहज़ादा आम लोगों के साथ, आम बच्चों के साथ बैठकर इल्म हासिल करता रहा। जब उसने तमाम उलूम हासिल कर लिए तो एक दिन शेख हसन ने बादशाह की खिदमत में पैगाम भेजा कि अब आपका जो शहज़ादा है तमाम उलूम में माहिर हो गया है, दस्तारबंदी इसकी होनी है, तो आप जो है वो तशरीफ़ लाएँ। दस्तारबंदी भी हो गई, सनद फ़जीलत भी हासिल हो गई उसे और वो शहज़ादा खुशी खुशी अपने महल चला गया, रुखसत हो गया अपने उस्ताद से। एक दिन शेख हसन ने शहज़ादे को तलब किया कि मेरे घर आओ, मुझे कुछ काम है। शहज़ादा जब वहाँ गया तो शेख हसन ने दरवाजे की कुंडी लगा दी, हाथ में दुर्रा पकड़ा हुआ था और उसे खूब मारा, इतना मारा कि उसके जिस्म पर निशान पड़ गए। शहज़ादा चिल्लाता रहा, बार बार पूछता रहा कि उस्ताद मेरा कसूर तो बताएं, मुझसे ऐसी कौन सी ख़ता सरजद हुई है जो आप मुझे यूँ बेतहाशा मार रहे हैं। तो शेख हसन उसे मारते मारते हाँपने लगे, पसीने पसीने वो भी थे, शहज़ादा भी ज़ख्मी था। उन्होंने कहा कि दरवाज़ा खोला और कहा कि यहाँ से तुम चुपचाप चले जाओ, तुम्हारे सवाल का जवाब मेरे पास आज नहीं है। शहज़ादा गया अपने वालिद के पास और कहा उस्ताद ने मुझे बेहिसाब मारा है, बेतहाशा और बेवजह मारा है, मेरा कोई कसूर नहीं था। अगर मैंने ये सनद फ़जीलत से पहले उन्होंने मारा होता तो मैं समझता कि कोई गलती थी, लेकिन आज उनका मारना मुझे समझ में नहीं आया। तो बादशाह ने कहा कि बेटा वो कौम है जो अपने असातिज़ा की इज़्ज़त नहीं करती, उन्हें कटहरे में खड़ा करती हैं, वो कभी कामयाब नहीं होती। तुम्हारे उस्ताद ने जो किया है उसके सामने मैं बेबस हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, उसमें ज़रूर कोई वजह रही होगी। पहुँचा मलका के पास, अपनी माँ के पास, वहाँ उसने दुहाई दी। तो उसने कहा मलका ने कि जब तुम्हारे अब्बा कुछ नहीं कर सके तो मैं क्या कर सकती हूँ, बेटा चुप करके सब्र कर जाओ। 35 साल गुजर गए। 35 साल में शहज़ादा बड़ा हो गया, शेख हसन बहुत बूढ़े हो गए, भवें सफ़ेद हो गई, कमर झुक गई, लाठी के सहारे बमुश्किल चलते थे। जब बादशाह का इंतकाल हो गया 35 साल के बाद, शहज़ादा बादशाह बना और बादशाह बनते ही उसने पहला जो फरमान सादर किया वो ये था, शेख हसन को बुलाकर महल में लेकर आओ। शेख हसन पहुँचे लाठी टेकते हुए, तो कहा कि उस्ताद 35 साल गुजर गए, लेकिन उन तकलीफ़ों की, जो उन चोटों की टीस है वो आज भी मैं अपने वजूद पर और अपने दिल पर महसूस करता हूँ, ये बताइए मारा क्यों था। तो शेख हसन ने कहा कि बेटे मैंने अल्लाह से इसी दिन के लिए दुआ की थी कि वो मुझे जीता रखे। अब ये बताओ कि उस चोट को कितने साल गुजरे। बोला उस्ताद 35 साल गुजर गए। कहा कि भूल पाए। उसने कहा नहीं, एक दिन के लिए भी नहीं भूल पाया। उसने कहा उस्ताद ने कहा शेख हसन ने कि मैंने तुम्हें आज के दिन के लिए ही मारा था कि जब तुम 35 साल तक उस जुल्म को नहीं भुला पाए, तो आज जब तुम साहिब इख्तियार हुए हो, साहिब इक़्तिदार हुए हो, तो तुम यकीनी तौर पर जान लोगे कि जुल्म अगर किसी के साथ रवा रखा जाता है तो उसकी तकलीफ़ कैसी होती है और वो किस तरह इंसान को बेचैन रखती है। तो जो शहज़ादा था वो रोने लगा और उसने कहा कि उस्ताद आपने मुझे सिर्फ़ इल्म नहीं सिखाया, मुझे तजुर्बा भी दिया है। तो उस्ताद कहने लगे कि बेटा याद रखना कि आज तुम साहिब इख्तियार हो, साहिब इक़्तिदार हो, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला मज़लूमों को इख्तियार दे देगा और ख़ुद साहिब इक़्तिदार होगा, तो फिर उस दिन जालिम पर क्या बीतेगी और उसका क्या हशर होगा, क्या इबरतनाक अंजाम होगा। तो ये छोटा सा एक क़िस्सा था, एक छोटा सा वाक़या था। अब हम चलते हैं हकीम साहब के पास और जानते हैं उनका इज़हार ख़याल। बड़ा नेचुरल आपने ये वाक़या सुनाया और
हकीकत यही है कि जो उम्र होती अजीब होती है। उस उम्र में मैं भी पढ़ता था, मेरी आवाज लौट रही है मेरे पास, तो मैं ये सोचता था कि ये मेरा उस्ताद है, जैसे ही मैं बड़ा होऊंगा सबसे पहले मैं इनके हाथ पैर तोड़ूंगा। और कई तरह के उस्ताद रहे, दीनी उलूम के, और सजा भी देते थे, काम भी कराते थे, और बहुत कुछ करना पड़ता था उस उम्र में। और बस मेरे को यही था कि जिसने मुझे मुर्गा बना दिया है और जिसने मुझे सजा दी है, मैं बड़ा होकर सबसे पहले इन्हीं का काम तमाम करूंगा। और जब शऊर आया तो यकीनन वही हाल हुआ जो आपके वाक़े से मुताल्लिक है। आज भी उन असातिज़ा की इतनी रेस्पेक्ट है, कभी मुलाकात नहीं हो पाई, सब मसरूफ हो गए, वो भी और हम भी। दिल चाहता है उनसे मिला जाए। मैंने आपकी मर्तबा कोशिश की, किसी से पूछा कि वो फला साहब जिंदा है, तो पता चला हाँ उनमें से 3 असातिज़ा में से एक जिंदा है। वो कोरोना की वजह से मैं प्रोग्राम नहीं बनाया, नहीं तो मैं उनसे ज़रूर मिलूँगा। बहुत अच्छा वाक़या सुनाया। तो इस वक्त में असातिज़ा की वो इज्जत नहीं है। उस वक्त में हम अपने बच्चों को असातिज़ा के हवाले कर देते थे कि बस हड्डी हड्डी में वापस कर देना, बाकी गोश्त और पोस्ट सब तुम्हारा। तो बड़ी जिम्मेदारी होती थी। तो इल्म सीखते थे और साथ में ये सब सीखते थे जो आपने वाक़या बयान किया। गज़ल पेश खिदमत। इनायत हकीम साहब, इनायत। खुशी का अब नहीं मैं तेरे गम का साथ देता हूँ, खुशी का अब नहीं मैं तेरे गम का साथ देता हूँ, मसरत का नहीं दीदाए नम का साथ देता हूँ। वाह। मसरत का नहीं दीदाए नम का साथ देता हूँ, नहीं हूँ मोतरिफ मैं आज तक भी अपनी किस्मत का, नहीं हूँ मोतरिफ मैं आज तक भी अपनी किस्मत का, हमेशा से तेरी जुल्फों के खम का साथ देता हूँ। वाह। हमेशा से तेरी जुल्फों के खम का साथ देता हूँ। और तरफदारी कभी शमशीर की बेबाक करता था, तरफदारी कभी शमशीर की बेबाक करता था, अजब सा हो गया हूँ अब कलम का साथ देता हूँ। क्या कहने, अजब सा हो गया हूँ अब कलम का साथ देता हूँ, अजब सा हो गया हूँ। मुखालिफ साकिए यक्ता से मैं तो हो नहीं सकता, मुखालिफ साकिए यक्ता से मैं तो हो नहीं सकता, अगर तिश्ना रखे तो मैं भरम का साथ देता हूँ। बहुत अगर तिश्ना रखे तो मैं भरम का साथ देता हूँ। और करम मुझ पर करे तो खुश नसीबी तूर है अपनी, करम मुझ पर करे तो खुश नसीबी तूर है अपनी, गवारा है सितम भी उस सितम का साथ देता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने, सितम का साथ देता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत उम्दा हकीम साहब, बहुत उम्दा। माशाअल्लाह, अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा इसी तरह आप हर रोज़ माशाअल्लाह एक गज़ल जो है लिखते हैं, कहते हैं। अल्लाह ताला आपके इल्म, आपके फ़न, आपकी उम्र में मज़ीद इजाफ़ा करे और ये सिलसिला यूं ही दराज रहे। इस दौरान के कॉल्स हम तक पहुँचे हकीम साहब, आपने बचपन की यादों को ताज़ा कर दिया। आप खुशकिस्मत हैं कि आपके तमाम असातिज़ा बचपन के, ख़ास तौर पर हम जब बचपन के असातिज़ा की बात करते हैं तो वो ज़माना ऐसा होता है जब शोखियाँ भी होती हैं, शरारतें भी होती हैं, बच्चे हम बहुत नटखट होते हैं, कुछ सब्जेक्ट्स अच्छे लगते हैं तो उनके असातिज़ा भी अच्छे लगते हैं, कुछ मज़ामीन अच्छे नहीं लगते, ख़ास तौर पर रियाजी अगर हो तो उनके असातिज़ा भी अच्छे नहीं लगते। तो बिल्कुल मुझे रियाजी से 36 का आंकड़ा रहा हमेशा। जैसे पीरियड शुरू होता था मैं घड़ी देखना शुरू करती थी कब ख़त्म होगा।
تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں. حالانکہ ہر استاد جس نے ہمیں ایک حرف بھی سکھا دیا، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ من علمنی حرفا کنت لہ عبدا، کہ جس نے مجھے ایک حرف سکھا دیا میں اس کا غلام ہو گیا. تو آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کے وہ تمام اساتذہ خاص طور پر بچپن کے دور کے اسی سرزمین پر ہیں، بیشتر حیات ہیں ماشاءاللہ. اگر اپنے بچپن کو دیکھوں، میرا بچپن تو کویت میں گزرا، وہ تمام اساتذہ آج نہ جانے کہاں ہیں، کس حال میں ہیں. +2 تک کی جو میری تعلیم ہوئی ہے وہ کویت میں ہوئی ہے، اور مجھے بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ اپنے وقت کے یکتا اساتذہ ملے. آج میں جو کچھ ہوں بہت حد تک اس میں میرے ان اساتذہ کا ہاتھ ہے. جو کچھ تعلیم میں نے کویت میں پالی، 12 سال ہو گئے اس پروگرام کو کرتے ہوئے، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی میرے پاس بہت کچھ ہے بتانے کے لیے، اور یہ تمام اس نصاب کا حصہ ہے جو میں نے وہاں کے اسکول اور کالج میں نصاب کے درسی کتب سے حاصل کیا ہے. تو آپ نے بڑی میٹھی یادیں تازہ کر دیں. وہ اساتذہ یاد آ گئے کہ جن کا بے صبری سے انتظار رہتا تھا کہ کب آئیں گے. اگر وہ ناغا ہو جاتا، کسی دن ان کا پیریڈ مس ہو جاتا تھا یا وہ اساتذہ نہیں آتے تھے، تو محسوس ہوتا تھا کہ کچھ کھو گیا ہے، کچھ کمی ہے. تو بڑا پیارا یہ دور ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے کہتے ہیں نا کہ ماں باپ جو ہیں وہ ایک تو وہ ہوتے ہیں جنہوں نے ہمیں جنم دیا، ایک ماں باپ وہ ہوتے ہیں جن سے ہمارا روحانی رشتہ ہوتا ہے، یعنی ان میں ہمارے اساتذہ آتے ہیں. تو انسان کے سیرت و کردار کی تعمیر اور تشکیل میں اساتذہ کا بہت بڑا رول رہا ہے. وہ قومیں جو اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کرتی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. بادشاہ نے بہت پتے کی بات کہی تھی. تو ہم آج بھی متمدن سماج کو دیکھتے ہیں، تہذیب یافتہ کلچر میں اگر دیکھتے ہیں تو اساتذہ کی عزت کے لیے جس طرح سے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں یا جس طرح ان کی نظریں جھکی رہتی ہیں، گردن جھکی رہتی ہیں، وہ اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ یہ قومیں واقعی اوج کمال تک جانے والی ہیں. دیکھیے، استاد کا درجہ یوں بھی بہت اہم ہے کہ ماں ہے سب سے پہلا تو ہمارا مکتب، لیکن اس مکتب میں خوف نہیں ہے. تو ماں سب کام کرتی ہے، پیار سے تو بڑھا سکتی ہے، لیکن دماغ پر بوجھ نہیں پڑتا کہ یہ تسلیم ہی نہیں کرتے بچے کہ یہ ماں ہمیں سزا بھی دے سکتی ہے، بڑی سزا بھی دے سکتی ہے، کیونکہ بچے بچپن سے ریڈ کر رہے ہیں کہ ماں کو تو یوں چٹکیوں میں راضی کر لو. اور یہ اساتذہ بھی بہت قیمتی ہوتے ہیں. یہ بھی ہماری ماں اور باپ کی طرح ہوتے ہیں، لیکن انہیں سخت کردار اپنا ایک نبھانا پڑتا ہے. اور اس کے لیے وہ بچپن جہاں ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور جب تک ہم اس عروج تک نہیں پہنچ جاتے جہاں تک ہمارے اساتذہ لے جانا چاہتے ہیں، جب تک وہ سخت رویہ ہی رکھتے ہیں. اور پھر جب ہمیں شعور آ جاتا ہے تو پھر وہی اساتذہ ہم سے بہت اچھا بیہیو بھی کرتے ہیں، لیکن وہ اس وقت تک ہمارے دماغ پر اتنا بوجھ ڈال دیتے ہیں کہ اگر ہم ان کا دیا ہوا چیپٹر ہمیں یاد نہیں ہوا تو ہماری بہت بری طرح دھنائی ہوگی. پہلے تو قمچی سے مارتے تھے اور ایسے ہاتھ پھیلاتے تھے اور اتنی زور سے مارتے تھے کہ ایسے پکڑ لیتے تھے، لیکن وہ مارتے کم تھے، شور زیادہ مچاتے تھے. اور ہم بھی خوب بدماش تھے، ہم بھی پٹتے کم تھے اور چیختے زیادہ تھے. تو یہ سب ایک کریکٹر چلتا رہتا ہے. لیکن جیسے ہی شعور کو بچہ پہنچتا ہے وہ اپنا اساتذہ، اپنا کردار بدل دیتے ہیں بالکل، پھر وہ سمجھ میں بھی آنے لائق ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایک ماں باپ کی طرح کردار ہے جو یکجا ایک ساتھ آپ کی تعلیم و تربیت کرتا ہے. بالکل حکیم صاحب، ایسے بچے، ایسے طالب علم بھی جو ہے وہ سرمایہ ناز ہوتے ہیں، اور ایسے اساتذہ بھی باعث افتخار ہوتے ہیں. تو بہت پیارا رشتہ ہے یہ. کبھی پھر انشاءاللہ کسی اور ایک واقعہ ہے، لیکن فی الحال وقت نہیں ہے، پھر کبھی انشاءاللہ. رحمان صاحب پہلے کالر ہیں، ان سے بات کر رہے ہیں. جی رحمان بھائی بتائیے کیا سوال ہے؟ رحمان بھائی میں سن پا رہے ہیں آپ؟ میری نواسی 1.5 वर्ष کی ہے. ہاں. پہلے سے سوکھا ہو گیا تھا. وزن 4.5 کلو ہے اور کمزوری ہے اور وزن نہیں بڑھ رہا ہے. 6 سوال ہیں میرے. ہاں 6 سوال ہیں آپ کے رحمان بھائی؟ کبھی رحمان نام ہے میرا، رحمان نہیں ہے. اچھا سمیع بھائی، معذرت خواہ. جی فرمائیے.
اور یہ میری نواسی آپ نے سن لیا تھا، میری نواسی 1.5 سال کی ہے، پہلے سے سوکھا ہو گیا تھا، اب وزن 4.5 کلو ہی ہے اور کمزوری ہے، وزن نہیں بڑھ رہا ہے. اور دوسرا سوال ہے میرا، ہاں عمر 51 ورष، وزن 70 کلو، پیشاب میں پیلا ہوتا ہے اور ایڑی کے اوپر ٹخنوں پر سوجن بنا رہتا ہے، شگر نہیں ہے، بلڈ پریشر رہتا ہے. اچھا ایک تو یہ. تیسرا پرشن ہے، عمر 15 سال ہے، وزن 69 کلو، وزن کم کرنا ہے. اور ایک اور ہے، عمر 52 ورष، جسم میں کسی بھی وقت مطلب بلڈ پریشر کی کمی ہو جاتی ہے اور وہ غفلت میں چلی جاتی ہے، نیند آ جاتی ہے، علاج بتائیں. ٹھیک ہے. اور ایک ہے، پیشاب کرتے ہیں تو وہاں جھاگ دکھتے ہیں، شکر نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے، 5 سوال ہو گئے آپ کے. ٹھیک ہے عرفانہ صاحب، آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دونوں کو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو. جی سب سے پہلے تو میں حکیم صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ہمارے ابو ہے نا ڈیلی یہ پروگرام دیکھتے ہیں. ایکچولی کیا ہے، میں پہلے بھی جڑی ہوئی تھی اس پروگرام سے، لیکن 3-4 مہینے سے موبائل خراب ہو گیا تو اس وجہ سے کنیکٹ نہیں ہو پائی. باقی پروگرام میں ڈیلی دیکھ رہی تھی آپ لوگوں کا. بہت تو شکریہ. ایک سے ایک ٹاپک وغیرہ جو آپ بتاتے ہیں قصے بہت عمدہ رہتے ہیں اور اس سے کچھ نہ کچھ ہمیں نیا سبق سیکھنے کو ملتا ہے. اور حکیم صاحب کی جو داستان جب سنتے ہیں تو ریئل میں آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. جی. اور وہ یاد آ جاتا ہے جب کلام پاک میں لکھ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو ایک دور دیتا ہے، دے کے بھی دیکھتا ہے اور لے کے بھی دیکھتا ہے. ہمارے ابو ڈیلی پروگرام دیکھتے ہیں اور آپ جو مطلب بتاتے ہیں نا، پرسکرپشن وغیرہ بتاتے ہیں، تو وہ دوسروں کو بھی وہ بتاتے ہیں جن کو یہ پرابلم ہے وغیرہ. تو اس سے ہماری جٹھانی جی جیسے ہیں، ان کو کوئی پرابلم ہو گئی تھی تو ہمارے ابو نے وہ نسخہ بتایا جو آپ سے ملا تھا. تو ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ ان کا کام کر گیا، بہت آرام ہے ان کو. الحمدللہ الحمدللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاں تو بس حکیم صاحب یہی ہے. اور ایک بار میں نے سنا تھا کہ ایک لیڈیز نے بولا تھا آپ سے، آپ مطلب کبھی بھی ریٹائر مت لینا. دیکھو یہ تو ہمارا حق تو نہیں ہے بولنے کا، آپ کی جو تعلیم ہے، کیونکہ علم ایک ایسی دولت ہے، چاہے وہ کسی بھی اچھا نفع پہنچانے والا علم، وہ ایسی دولت ہے اگر اپن جتنا اس کو بانٹیں، جتنا تقسیم کریں اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے، وہ کبھی کم نہیں ہوتا. جبکہ دنیاوی دولت اپن وہ ہوتی ہے تو کم ہو جاتی ہے، خرچ کرتے ہیں تو. لیکن علم ایک ایسی دولت ہے، ہمیں شروع سے سکھایا گیا ہے کہ اپن جتنا وہ کریں تو اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے. تو ہماری جٹھانی جی کی طرف سے بھی شکریہ، ان کو بہت آرام ہے. وہ مطلب کھانا نہیں کھاتی تھی، وہ 4-5 مہینے سے بالکل ایسی ہو گئی تھی کہ کھانا کھانا چھوڑ دیا تھا. تو ہمارے ابو نے ایک نسخہ بتایا جو آپ سے ملا تھا، تو ان کو وہ کام کر گیا، تو اب وہ بڑھیا کھانا وانا سب کھا لیتی ہیں. تو اس لیے میں نے شکریہ، تہہ دل سے شکریہ کرتی ہوں حکیم صاحب آپ. جزاک اللہ. الحمدللہ. واسی جس کی عمر 1.5 سال ہے، وزن صرف 4 کلو ہے، وزن نہیں بڑھ رہا ہے. ظاہر ہے یہ شیرخوار بچی ہوگی اور اس کی ماں کے لیے ایک نسخہ ہے. یہ اس بچی کو ڈائریکٹ نہیں دے سکتے. 1 چمچ خشخاش تو تمام خواتین جانتی ہیں، سل بٹے پہ دودھ کے ساتھ پیسے اور 1 گلاس دودھ میں یہ مکس ہونا چاہیے. اور 1 گرام سفید گون مورنگا، یاد رکھیں اصلی ہونا چاہیے کیونکہ بچے کا معاملہ ہے. سفید گون مورنگا، اس میں نقلی بہت آتے ہیں، لال کلر کا، پیلے کلر کا اور نقلی بہت آتے ہیں. سفید گون مورنگا 1 گرام، 1 چمچ خشخاش اور 1 گلاس دودھ. اور اس میں چاہے تو کشمش تقریباً 10 سے 20 کشمش بھی پیس لیں. اور یہ 1 گلاس روزانہ ان کی والدہ پیے، جس وقت چاہے پیے، پورے 24 گھنٹے میں 1 بار پیے. اور انشاءاللہ ان کی والدہ کی صحت کے ساتھ اس بچے کی بھی صحت ممکن ہے انشاءاللہ. بقیہ سوالوں کے لیے بھائی تھوڑا سا انتظار، 2 کالرز ہیں، ان کے سوالات لے لیتے ہیں. توفیق بھائی پہلے آپ سے مخاطب ہیں، حسینہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار. جی توفیق بھائی سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
हाँ, 2 वाह। सवाल है मेरे। जी तौफीक भाई। जी। हाँ, हमारे अब्बू जान को फंगल इन्फेक्शन हुआ है हाँ और मुझे भी थोड़ा है, और वो परसों कलौंजी का सिरका भी मंगाया था अब्बू जान को, हाँ वो भी ले रहे हैं। और दूसरा सवाल है, हमारे नानी जान को शुगर, बीपी, हार्ट का प्रॉब्लम है और 60-65 उम्र है, जब वो चलती है तो उनको ऐसे ढाप लगती है। ठीक। ठीक। हसीना साहब सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलो, मैं 11 जुलाई को आपको फोन की थी, मेरे लड़के के बारे में। मेरी कोच है और मेरा वेट बढ़ा है और हाथों पैरों में सूजन है और दर्द है, तो मैंने आपके इधर से गोंद पिया और नमक जैतून मंगाई हूँ, तो उसे कैसा लेना है वो मुझे पूछना था। और मेरे बेटा, मतलब हम लोग, मतलब हमारे घर में 3 फैमिली है, मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा, तो हमने तीनों ने वैक्सीन लिए। तो मतलब लेकिन मेरे बेटे को अभी बुखार मतलब सैटरडे से बहुत बुखार है, और बुखार तो कम, उसको फीवर तो कम हो गया, लेकिन उसको मतलब अभी कोरोना का टेस्ट कराया ना तो कोविड हो गया, उसको पॉजिटिव रिपोर्ट आया। तो उसके एहतियात के लिए क्या करना चाहिए? ठीक जी हकीम साहब। अल्लाह हिफाजत करे आपके बच्चे की। और ये नमक जैतून आपने मंगाया है, एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोडा पानी में मिलाकर पूरे 24 घंटे में एक बार बच्चे को आप पिला दिया करिए। अल्लाह से खूब दुआ करें। और दूसरा सवाल, जो दर्द के लिए आपने मंगाया है गौनसिया, आधा ग्राम 2 मरतबा खाने के बाद पानी या कम चर्बी के दूध के साथ इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह किसी भी किस्म का दर्द, जोड़ों या कमर या घुटने या नसों का या डिस्क का, अच्छा होना मुमकिन है। बस ज़्यादा मशक्क़त ना करें दौरान इलाज, तो फ़ायदा मुमकिन है। जी, भाई के सवालों की तरफ जाते हैं। 5 सवाल थे, एक सवाल तो शामिल हो चुका है, दूसरे की तरफ आ रहे हैं। 51 साल उम्र है उनकी, पेशाब में जो है वो थोड़ा पीलापन है, इसके अलावा उन्होंने कहा कि बीपी की शिकायत भी है। ठीक है। अच्छा देखिए, मुझे ऐसा याद आ रहा है कि इनको पेशाब में झाग भी आते हैं, ऐसा कोई सवाल था क्या? जी, ये इन्होंने लास्ट में आखिरी जो सवाल है उसमें कहा पेशाब में झाग बनता है और इनको शायद डायबिटीज़ भी है। अब ये 5 लोगों के मसले हैं जो भाई ने इकट्ठे पूछे हैं, ये नहीं कह सकते कि ये मसला किसी और शख्स का है या उन्हीं से मुताल्लिक है। हाँ, मरीजों की तो उम्र के साथ उन्होंने बोला है, वैसे अलग अलग मरीज हैं। ये पेशाब में पीलापन हो, हाँ, तो सिर्फ ज्यादा पानी पीने से भी वो साफ हो जाता है। अगर उसके बावजूद ना हो तो एक चुटकी नमक जैतून और एक चम्मच अलसी को हल्का सा भूनकर उसका पाउडर बना लें और एक चम्मच अलसी खाएं और एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर रोजाना 1 दफा या 2 दफा लिया करें, इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। जी। उनको जिनको पेशाब में झाग आते हैं वो खबरदार रहें। और ये आता है एक गौन चिलगोज़ा एक चुटकी रोजाना इन्हें खाना है और धनिए के पाउडर और अलसी के पाउडर के साथ खाना है। अलसी और धनिए का पाउडर बना लें हल्का सा भूनकर, 1 चम्मच अलसी और धनिए का पाउडर और 1 चुटकी सिर्फ पूरे दिन में चिलगोज़े का असली गोंद खा लिया करें, पानी से या दूध से। लेकिन 24 घंटे बस एक ही बार लें, ये बहुत तेज नुस्खा है, इनको फायदा मुमकिन है। जी, उम्र 15 साल, वजन 69 किलो, वजन कम करना है। एक चुटकी खाने का सोडा, आपके किचन में जो मीठा सोडा कहलाता है, और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी मिलाकर दिन में 1 दफा या 2 दफा पिया करें। 5 बार गर्म पानी पिया करें, 1 घंटा पैदल चला करें और डाइट कंट्रोल करें। जितनी खुराक है उससे निस्फ कर दें, आधी कर दें, तो इंशाल्लाह
तेजी से वजन कम हो सकता है और जितना चाहे आप वजन कम कर सकते हैं। जी, उम्र 52 साल, बीपी की शिकायत है और कुछ गफलत या गशी किसी कैफियत उन्होंने बताई है। हाँ, बीपी डाउन हो जाता है दरअसल इनका। जब भी बीपी डाउन हो उस वक्त एक कॉफ़ी ज़रूर पी लिया करें, तो फौरी तौर पर बीपी अप होता है। और नमकीन अशिया ज़्यादा खिलाया करें और मुस्तकिल तौर पर एक चुटकी कॉफ़ी और 2 चुटकी आपके घर में जो ये हल्दी होती है, अच्छी सी हल्दी हो, मिलावट से पाक हो, 2 चुटकी हल्दी, 1 चुटकी आपका कॉफ़ी और 1 चुटकी नमक ज़ैतून, ये एक खुराक है आपकी। दिन में ऐसी एक खुराक ज़रूर लिया करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, अब आ रहे हैं तौफीक भाई के सवाल की तरफ। फंगल इन्फेक्शन की तरफ उन्होंने इशारा किया। इनके वालिद भी इस परेशानी में मुब्तला हैं और ख़ुद ये भी। इन्होंने कलौंजी का सिरका मंगवाया है। अब मज़ीद दरियाफ्त करना चाहते हैं कि उसे कैसे इस्तेमाल करें, कब कब इस्तेमाल करें। अलसी लें फंगल इन्फेक्शन के लिए और इसको हल्का सा भूनकर तैयार रखें, पाउडर बनाकर, ज़्यादा नहीं भूनना। और 1 चम्मच अलसी खाएं, उसमें 1 चुटकी चिलगोजे का गोंद मिला के सिर्फ एक बार पूरे 24 घंटे में, ये बहुत तेज़ खुराक होती है, ये आप रोज़ाना 1 बार लिया करें। और सिरका आप दिन में 2 बार ले सकते हैं, 2 चम्मच या 1 चम्मच 1 गिलास पानी में मिलाकर दिन में 2 दफ़ा खाने के बाद लेना बेहतर है। जी, एक सवाल बच गया हसीना साहब। तौफीक भाई आपका थोड़ा सा इंतज़ार ज़रूर शामिल करेंगे। रिजवाना फ़ोन लाइन पर मौजूद है। जी बताइए रिजवाना साहबा, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बच्चा आवाज़ ज़रा तेज़ आवाज़ में, बुलंद आवाज़ में। मेरी 2.25 साल की लड़की है, उसका डाइजेशन ऐसे नहीं रहता है, मतलब बराबर उसको कुछ खाती पीती है, ऊपर का दूध पीती है तो उनके बराबर लेटरिन आया करते हैं। ये अप्रैल से उनके सही नहीं हो रहा डाइजेशन का। रिजवाना, आपकी पूरी बात नहीं पहुंची, सिर्फ इतना पता चला है कि आपकी 2.25 साल की बच्ची है जिसका डाइजेशन जो है, निज़ाम हाजमा जो है वो गड़बड़ है। क्या कैफियत रहती है? वो दूध, ऊपर का दूध पीती है तो दूध पिए या कुछ खाए तो उनके लेटरिन होने लगती है। जब तक सारा निकल नहीं आता तब तक थोड़ी थोड़ी लेटरिन उनके बार बार हुआ करती है। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। संतोष जी बताइए, क्या सवाल है आपका? संतोष, आवाज मिल रही है? हेलो जी जी फरमाइए संतोष साहबा, क्या सवाल है? जी, मेरे भाई को मुर्गी आती है। उम्र क्या है? 20 साल। कंपनी दवा मंगाई। मिर्गी का मसला है हकीम साहब, उम्र 22 साल है। कुछ जानना चाह रहे हैं आप इनसे? और आपके वहाँ से MKR कैप्सूल भी मंगाई थी हमने। अच्छा जी, तो क्या जानना चाह रही हैं आप? जी, कैप्सूल लेता है तो उसका शरीर दुखता है, कमर पे। ठीक है जी हकीम साहब। देखिए, सबसे अच्छा इलाज मिर्गी का एलोपैथ में है और लाजमी तौर पर आप वो कर रहे होंगे, उसे छोड़ना नहीं बिल्कुल भी। और ये उसकी मुआविन दवा के तौर पर, मददगार दवा के तौर पर ले सकते हैं और ये काफ़ी लंबा इलाज होता है और पूरी ज़िंदगी भी चलता है। अगर आप ज़िंदगी भर दवा खाने से अच्छे रहते हैं तो आपको खाना चाहिए। मददगार दवाओं के तौर पर आप इन्हें ले सकते हैं, आप इसे इसका इलाज ना समझें। आपका इस मिर्गी और उसके मुज़िर असरात से आप इसका तहफ़्फ़ुज़ समझकर इलाज करें। रिजवाना साहबा की 2.25 साल की बच्ची है और जब वो दूध पीती है अभी, लेकिन उसका डाइजेशन आपने सुना जैसे कि ख़राब रहता है,
جو کچھ وہ دودھ کی صورت میں یا غذا کی صورت میں اس کے پیٹ میں جاتا ہے وہ کچھ دیر بعد باہر نکل جاتا ہے. دیکھیے بہت چھوٹی بچی ہے اور اگر ماں کا دودھ پیتی تو میں اس کا کچھ علاج بتا سکتا تھا اور میں نسخہ بتاؤں گا اور آپ نے کچھ گڑبڑ کی تو بچی کو نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے میں ایسے بچوں کو جو شیرخوار نہیں ہے تو میں علاج بتانے سے بچتا ہوں, کیونکہ میرا کہنے کا آپ کے سننے کا کچھ اگر فرق پڑ گیا تو بہت چھوٹی بچی کچھ نقصان ہو گیا تو اس کا ذمہ دار شاید میں ہو جاؤں گا. جی, نانی کا مسئلہ ہے توفیق صاحب کی, عمر 60 سے 65 سال بتائی انہوں نے بتایا کہ بی پی بھی ہے, ڈائبٹیز بھی ہے اور چلنے میں شاید انہیں دشواری ہوتی ہے. ہاں, سانس پھولتا ہے, مجھے یاد ہے. اچھا دیکھیے, ان کو چلنے سے بہت پرہیز کریں جب تک ان کا قابو نہ آ جائے اس بیماری پر. اپنے ڈاکٹرز کی دواؤں کے ساتھ ایک نسخہ دیکھیے بہت اچھا ہے اور وہ ہے یہ ادرک کا رس 1 لیٹر نکالیں, لیموں کا رس 1 لیٹر نکالیں اور لہسن کا رس 1 لیٹر نکالیں اور زیتون یا کلونجی کے سرکے میں سے جو بھی اصلی ملے. دیکھیے اس میں نقلی 10-15 کمپنیاں بنا رہے ہیں, کیمیکل والا نہیں لینا, نہیں تو الٹا نقصان ہونے لگے گا. تو 1 لیٹر یہ بھی لے لیں, زیتون کا یا کلونجی کا سرکہ, اس میں ملا کر آپ 3 چمچ دن میں 2 یا 3 بار پلائیں اور 7 مہینے تقریباً پلائیں گے تو انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے. نبیل سے بات کر رہے ہیں. جی نبیل, کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم, بجنور سے بول رہا ہوں. وعلیکم السلام. جی ندیم بھائی فرمائیے. خیریت سے؟ الحمدللہ و شکر للہ. جی, میں دریافت کرنا چاہتا تھا کہ ہماری جو اہلیہ ہیں ان کے پیر میں درد ہے, بائیں پیر میں, تو یہ گوند سیاہ لے رہی ہیں لیکن سیاہ نہیں ہو پا رہی ہے. جو پرہیز ہوتا ہے نا دینا چڑھنے کا, تو اس کے لیے بتا دیں کہ کیا کریں, اور والدہ کے لیے کوئی ایسی دوائی بتا دیں تاکہ ان کو تھوڑی سی کمزوری دور ہو جائے. اب بیڈ سول جو تھے ان کے والدہ کے وہ بھی کچھ بہتر ہے. الحمدللہ الحمدللہ. ٹھیک ہے, پہلے آپ کی اہلیہ سے متعلق بات جان لیتے ہیں حکیم صاحب سے. جی حکیم صاحب. دیکھیے گوند سیاہ اگر شروع کر دیا ہے تو یہ جتنا بھی آپ کے پاس ہے اس کے ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے. پرہیز یہی ہے کہ ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں. جھاڑو پوچھا تو وہ نہیں کرتی ہوں گی, کرتی ہیں تو میری طرف سے منع کر دیں. محنت کا کام کو کچن میں کھڑے ہو کے سب کام کر سکتے ہیں, اور زینہ اگر مجبوراً چڑھنا پڑتا ہے تو پھر محتاط ہو کر چڑھے, جھٹکے سے یا, اور سب سے زیادہ خیال رکھیں اپنے چپلوں کا, وہ بہت آرام دہ ہونے چاہیے. انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے. اور والدہ کے لیے جو آپ ان کو دودھ وغیرہ پلاتے ہوں گے یا کچھ کھانا کھلاتے ہوں گے تو روغن بادام شیریں یعنی میٹھے بادام کا تیل جو خوراک کے لیے ہوتا ہے, کھانے کے لیے, 2 چمچ ان کے دودھ میں ملا کر یا ان کے سالن میں الگ سے ڈال کر ان کو کھلایا کریں. انشاءاللہ ان کی تندرستی ممکن ہے. جی, ندیم بھائی نے بیڈ سورز کا بھی ذکر کیا ہے حکیم صاحب. بہت سے مریض ایسے ہوتے ہیں جنہیں بستر پر ایک ہی کروٹ یا کافی دیر تک جو ہے وہ لیٹنا پڑتا ہے, تو ایسے میں اگر یہ پریشانی لاحق ہو جائے کسی کو تو اس کے لیے کوئی گھریلو دیسی نسخہ, کوئی علاج؟ دیکھیے بیڈ سور ویسے ان کا جو مطلب ہوتا ہے وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے, یعنی کبھی نہ ٹھیک ہونے والے زخم. تو پھر بھی کوشش تو کریں گے, بہتر ہو رہے ہیں. آپ جتنا خیال رکھیں گے, ایک تو پٹی ان کی لگاتار ہونی چاہیے جتنی بار ڈاکٹر کہے, اور ایک علاج آپ کر سکتے ہیں, ہے بہت تیز دوا, پیاس ان کو بہت لگے گی. چلغوزے کا گوند 1 چنے کی دال کے برابر روزانہ ان کو کھلایا کریں, اور باقی سب جو بھی دوائیں علاج پٹی چل رہی ہے وہ چل رہے ہیں, تو یہ زخموں کو سکھانے کی طاقت بھی رکھتا ہے. جی بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. حکیم صاحب فرا سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے فرا؟
اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. ہلو جی بتائیے بہن کیا سوال ہے؟ ہاں میرے بھائی 82 ایئرس کے ہیں. ہاں ان کو کھجلی بہت ہوتی ہے, کیا کرنا؟ وہ ڈائبیٹک ہیں. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار. جی زہرا صاحبہ سوال بتائیے. جی السلام علیکم بہن. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم بھائی. کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی 5 مہینہ سے میرا بخار ہے, ٹائیفائڈ ہوا ہے بھائی. دوا کھاتے ہیں کم ہو جاتا ہے, مگر جب سے بخار نہیں جاتا ہے بھائی. مدد کریے میرا بھائی. اب میرا گھر کا آدمی تو الگ ہم کو تانا دیتا ہے, ہم کو چڑھاتا ہے کہ دیکھ تو بیمار پڑتی ہے اتنا. اب بتائیے بھائی, میرا ٹینشن سے بہت میرا طبیعت خراب ہو جاتا ہے. ہم کو کچھ اچھا دوا بتائیے بھائی, کون سا دوا کھائیں ہم؟ ٹھیک آپ کا ٹھیک ہے زہرا صاحبہ, دھیان سے سنیے. جی بیل کا مربع آتا ہے, بیل کا مربع, بیل پتھر بیل کا مربع, اسے کووٹ کہتے ہیں انگلش میں. یہ پتھر بیل کا مربع عام مشہور ہے. یہ بیل کا مربع 1 پیس کھائیے صبح, 2 انچ کا 1 پیس, 2 انچ چوڑا 2 انچ لمبا 1 پیس کھا لیجیے صبح نہار منہ, اور رات کو سوتے وقت بھی اتنا ہی بڑا پیس کھائیے. اور دن میں 1 مرتبہ ارنڈی کا تیل, اسے کیسٹر آئل کہتے ہیں, جو میڈیکل اسٹور پر عام طور پر مل جاتا ہے. ایک بہت گاڑھا سا پھیکا تیل ہوتا ہے, 1 چمچ اسے پیجیے, چھوٹا چائے کا چمچ. اس کے بعد گرم چائے یا پانی پی لیا کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ممکن ہے. انشاءاللہ. 82 ایئرز عمر بتائیے فرح صاحبہ نے, اپنے بھائی کی ڈائبٹک ہیں اور انہیں کھجلی بہت ہوتی ہے, خارش بہت ہوتی ہے. کلونجی کا سرکہ 2 چمچ پانی میں ملائیں اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا ملائیں, اور دن میں 2 بار کھانے کے بعد پی لیا کریں, صبح ناشتے کے بعد, رات کو کھانے کے بعد. تو ان کے دونوں امراض میں نفع ممکن ہے. جی اس دوران کے کچھ اور کالز ہم تک پہنچے حکیم صاحب. جیسے ابھی آپ نے بتایا زہرا صاحبہ کو بیل کا مربع کھانے کے لیے, اب جیسے یہ اپنے معاشی حالات کا تذکرہ کرتی ہیں یا جو معاشی حالت ہے ان کی, ایسے میں اگر یہ مربع خرید نہ سکیں تو کوئی دوسرا متبادل موجود ہے؟ بیل تو آسانی سے مل جاتا ہے, اس سے کوئی مشروب بن سکتا ہے یا کوئی ایسی چیز جس سے ان کا مسئلہ تھوڑا آسان ہو جائے؟ شگفتہ یہ بیل سے بھی سستا آتا ہے. بیل ہم یعنی یہ مربع جو آتا ہے 100-150 روپے کلو آ جاتا ہے, جو آپ کے 15-20 دن مہینہ چلتا ہے. اور یہ ایسے ہی دھنیا مرچیں کی قیمت کا ہوتا ہے. تو اگر یہ 150 روپے کا بھی آیا تو اگر 15-20 دن چلا تو 8-10 روپے روز کی خوراک ہے. اور میرے خیال سے اتنی خوراک تو آدمی کھاتا ہی ہے. 1 روٹی نہیں کھائے گا تو 1 خوراک کھا لیں. اس سے سستی دوائیں, میں سب سے سستی دوائیں میں ہی بتاتا ہوں. بالکل, اس میں کوئی شک نہیں ہے حکیم صاحب. ہاں وہ ایک ساتھ خریدنے پہ تو مہنگی لگتی ہے, لیکن اگر 5 روپے روز کی دوا انہیں مل جائے تو میرے خیال سے تو سب لوگ کر بھی سکتے ہیں. بالکل بالکل, اور واقعی یہ آپ کا امتیاز بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے, اللہ آپ کو مزید جزائے خیر دے. حکیم صاحب یہ جو بیل کا مربع ہے یہ صرف ٹائیفائڈ میں جو ہے مددگار یا معاون ثابت ہوتا ہے یا کوئی دوسری بیماری, پیٹ کے امراض کو بھی دور کرتا ہے؟ دراصل یہ دنیا کی ایک واحد را مٹیریل ہے جو پیٹ کی جو آتے ہیں ان پہ جو لیمینیشن ختم ہو جاتا ہے یا انفیکشن ہوتا ہے, اس کو واپس لانے کی واحد دوا ہے دنیا کی بیل. اچھا بیل ختم ہو جاتی ہے تو کیا کرے؟ تو طبیبوں نے ایک طریقہ نکالا تھا کہ بیل کو محفوظ کیسے کرے, تو مربے کی شکل میں اس کو رکھ لیتے ہیں تاکہ پورے سال لوگوں کا علاج ہو سکے. تو یہ دنیا کی واحد دوا بتا رہا ہوں میری نظر میں, جو آنتوں کا خیال رکھنے والی, جو آنتوں کے چھالے تک کو فائدہ کرتی ہے, آنتوں کا لیمینیشن جو
उल्टी सीधी दवाइयाँ और एलोपैथ दवाइयों से हमारा पेट मुतासिर हो जाता है और फिर हम जिंदगी भर के मरीज हो जाते हैं। तो ये वाहिद दवा ऐसी है जो इसको वापस ला सकती है। जिन लोगों को कब्ज की शिकायत है उनको इससे कोई नफा मुमकिन है? हाँ, कब्ज वालों को भी। और मैंने इनको एक वो भी बताया, अरंडी का तेल, वो 1 चम्मच रोजाना या 2 चम्मच पिए तो कब्ज भी टूटता है। मैं आपको वक्त हो तो बताऊं कि मेरा एक छोटा बच्चा जब था तो वो स्कूल जाता था और उसके रोज पेट में दर्द होता था और गोली उसको बैग में रखनी पड़ती थी और अगर वो ना रखे तो वो तड़पता था। तो मेरी बीवी भी एलोपैथ की तरफ ही ज्यादा रुझान रहता था और मैं बम्बई रहता था, वो दिल्ली रहती थी। तो मैंने उसको बहुत प्यार से समझाया कि देख तू जो इलाज करना चाहे कर, लेकिन मेरा एक बात मान ले, बेल का मुरब्बा इसे 1 पीस रोजाना खिला। वो बच्चे ने शगुफ्ता 15 दिन भी मुश्किल से खाया नहीं खाया, उसको आज तक दर्द नहीं हुआ। ऐसा दर्द तड़पता था कि उसके बैग में गोली रहती ही थी जी। तो फिर ये मैंने आम कर दिया कि लोगों को फायदा हो सके। बिल्कुल, छोटे बच्चों को खासतौर पर जो बाजार की चीज़ें खाते हैं उन्हें अक्सर ये परेशानी रहती है। हकीम साहब, अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे और इसी तरह आपका फैज़ जो है वो लोगों तक आम होता रहे। सेहत, तंदुरुस्ती और उम्रदराज़ी की बहुत सारी दुआओं के साथ शुक्रिया अदा करते हुए आपसे इजाज़त लेते हैं। नाज़रीन से भी कल मिलेंगे इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।